अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सारी तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो हालिक अर्ज़ व समा मुदब्बिरीन सो जहाँ है, और हजारों दुरूद उसके नबी मुहतरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन और मुअल्लम आज़म है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और अपने आने वाले दिनों में जो खूबसूरत से आपकी जिंदगी में मौके अल्लाह करीम आपको नसीब करने वाला है, उसके लिए बहुत कोशिशों में मशगूल होंगे। जिन लोगों ने अब अल्लाह के घर की तरफ सफर के इरादे कर लिए हैं, जिन्होंने हज के सफर को अपने ऊपर मुकर्रर किया है और उनके जाने के इरादे हैं, अल्लाह करीम से दुआएं हैं कि अल्लाह पाक उनके कदम कदम को, उनकी कोशिशों को और उनकी मोहब्बतों और उनकी दुआओं को कबूल फरमाए और उनके इन सफर को मकबूलियत के दर्जे पे पहुंचा दे। कोशिश करनी है जो सफर हमारी जिंदगियों में आने वाला है उसको खूब से खूब तर बनाते जाएं और उसके अच्छे से अच्छे बनाने की कोशिश करें और उसमें मोहब्बत और इखलास बढ़ाने की कोशिश करें, ताकि हमारा वो सफर जिंदगी का कामयाब तरीन सफर बन जाए और वो हमारे लिए वो जो रुकन है और वो जो हज का रुकन वो हमारे लिए कामयाबियों की दलील बन के आ जाए। आप जानते हैं जिस किसी का हज का वो सफर और वो रुकन और वो मनासिक जिसके खूबसूरत तरीन तरीके से अदा हुए और जिसने अच्छे तरीके से उनको इखलास के साथ और खूबसूरत नीयतों के साथ अदा किया, अल्लाह के यहाँ जब वो मकबूल अमल हो जाए तो उसका अजर यही है जैसे कि बच्चा अभी माँ के पेट से पैदा हुआ हो, जिसके ऊपर कोई गुनाह बाकी न रहे। जो कबूल हज है वो अल्लाह के बंदे के लिए ऐसे ही होता है, उसको गुनाहों से ऐसे पाक कर देता है जैसे कि वो अभी माँ के पेट से पैदा हुआ हो। तो अल्लाह करीम हमें ये सफर नसीब करे, तो ऐसा ही नसीब करे जो हमारे सारे गुनाह खत्म करके दो धुला के हमें पाक साफ करके खड़ा कर दे। अब उसके लिए जाने के लिए कुछ आपकी नीयतें होती हैं, कुछ आपके इरादे होते हैं, कुछ आपके उसलूब होते हैं जो अल्लाह के कुरान ने आपको बताए। आप जानते हैं हज की 3 अक़साम हैं, 3 किस्में हैं हज की। एक हज अफराद होता है, एक हज करान होता है, एक हज तमत्तो होता है। ये 3 अक़साम होती हैं। हज अफराद जो है वो सिर्फ हज के लिए हज का एहराम बांधना और इरादा करना और सिर्फ हज जो है वो उसको अदा करना, उसके साथ उम्रा नहीं होता। जो हज करान है उसके साथ आप हज और उम्रे का दोनों का इरादा करके एहराम बांधते हैं और फिर आप उम्रा अदा करने के बाद अपने एहराम को नहीं खोलते, फिर आप हज भी अदा करते हैं। हज तमत्तो जो होता है वो हमारे एशिया से, इंडिया पाकिस्तान से उधर से जाने वाले लोग जो है अक्सर उसको करते हैं। यानी आप उम्रे और हज की नियत करते हैं, लेकिन पहले उम्रा अदा करने के बाद आप अपना एहराम खोल देते हैं और फिर हज के लिए फिर दोबारा एहराम बांध लेते हैं। तो ये आपके लिए सबसे पहले आपने देखना है आपने कौन सा हज करना है। आप जानते हैं आका करीम ने जो अपनी जिंदगी में एक हज अदा किया है वो हज करान था। तो ये आपने देखना है कि उसकी नीयत करनी है, जैसे कि नमाज की आप नीयत करते होते हैं कि नमाज की नीयत इरादा बांधते हैं कि अल्लाह करीम ये जो अमल सिर्फ तेरी रजा के लिए, तुझे राजी करने के लिए और तेरी राह में हम करने लगे और कदम उठाने लगे हैं, ऐ रब इसको कबूल कर लेना और इसको आसान तरीके से अदा करने की तौफीक अता करना। तो ये आपका नीयत इरादा होता है, फिर आप उसको अब एहराम बांध लेते हैं और आप उस सफर पे चल पड़ते हैं। उस सफर पे चलने वालों के मर्तबे और मुकाम क्या है, सबसे पहले तो थोड़ा सा उसका देख ले कि हमारे लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो बताया कि कैसे आपने जो ज़ादे राह लेना है, जो सफर हज की तैयारी है, आपने कौन सी चीज साथ लेके जानी है।
اور کس کس کو ساتھ ماننا ہے اور کیا ارادہ کرنا ہے، پہلے اس کو دیکھ لیجیے، پھر آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ یہ جو اس سفر کی طرف چل پڑتے ہیں ان کے مرتبے اور مقام کیا ہوتے ہیں۔ سورہ بقرہ ہے، اور سورہ بقرہ کی یعنی سیکنڈ جز ہے، اور اس میں قرآن کی آیات آپ کو ملتی ہوتی ہیں۔ آیت نمبر 197 کو دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ وتزودوا فإن خیر الزاد التقوی واتقون یا اولی الالباب۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ اے لوگو، حج کے مہینے مقرر ہیں، الحج اشہر معلومات کے حج کے مہینے مقرر ہیں، اس لیے جو شخص ان میں حج لازم کر لے وہ اپنے رشتے سے یعنی جو آپ کو بتایا جاتا ہے فلا رفث، یعنی میاں بیوی تعلق قائم نہ کریں، ملاپ نہ کریں، گناہ کرنے اور لڑائی جھگڑا کرنے سے بچتا رہے۔ تم جو نیکی کرو گے اس سے اللہ باخبر ہے، اور اپنے ساتھ یعنی زاد راہ لے لیا کرو۔ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، اور بہترین زاد راہ تقوی ہے۔ وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے عقل والو مجھ سے ڈرتے رہو۔ یہ اللہ رب العزت نے سب سے پہلے جب آپ اپنے اوپر حج کو مقرر کر لیتے ہیں، حج کے دن مہینے معلوم ہے، تو کیا کرنا ہے، یعنی اس راہ کی طرف چلتے ہیں تو اپنے آپ کو یہ جو اکٹھے ہیں تو حج کے دنوں میں تعلق قائم نہیں کریں گے، اور پھر جو اللہ رب العزت نے بتایا کہ آپ برائی کے معاملات میں، گناہ کے معاملات میں اور جنگ و جدل، فساد، لڑائی میں حصہ نہیں لیں گے۔ اب جب آپ دیکھتے ہیں کہ یہ سفر اس طرح کے ہوتے ہیں جب لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، اور آپ کے سفر پیدل کے بھی ہیں، سواریوں کے بھی ہیں، رش بھی بڑا زیادہ ہے، بیمار بھی موجود ہیں، بوڑھے بھی موجود ہیں، نوجوان بھی ہیں، سارے ہیں، تو کئی معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں پہ آپ کے لیے وہ غصہ بھی ہے، آپ کو تکلیف بھی پہنچتی ہے، کوئی آپ کے پاؤں پہ پاؤں رکھ کے پاؤں بھی مسل جاتا ہے، کوئی دھکا دے کے گرا بھی دیتا ہے، کہیں کوئی نہ کوئی انجانے میں بھی کچھ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، اور کچھ جانتے بوجھتے بھی ہم سے نادانیاں ہو رہی ہوتی ہیں کہ ہم حجر اسود کو چومنے نکل پڑے اور لوگوں کو دھکے دے دے کے گرا رہے ہیں، یا ہم اپنے سفر کا رستہ آسان کرتے ہوئے زور سے لوگوں کو پش کر کے پیچھے ہٹا دیتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں اپنے دیکھنی ہے۔ جس سفر پہ جانے لگے ہیں وہاں پہ اللہ کی رضا اکٹھی کرنے کے لیے جانا ہے، رب کو راضی کرنے کے لیے جانا ہے۔ آپ نے وہاں پہ یہ جو زندگی میں ایک بار آپ کے اوپر حج جو فرض ہے وہ ایک بار ہے، آپ جانتے ہیں حج فرض جو ہے وہ ایک بار ہے، اس کے علاوہ آپ جتنے بھی حج کریں گے وہ آپ کے فرائض میں نہیں آتے، آپ کا فرض ایک بار ہی ہوتا ہے۔ تو وہ فرائض بڑی خوبصورتی اور اعلیٰ طریقے سے آپ نے ادا کر کے آنا ہے، اور ادا کرنے کے لیے جانا ہے اور اس کی نیتیں کرنی ہے۔ یعنی آقا کریم سے جب پوچھا گیا تھا، حضرت عائشہ تصدیقہ فرماتی ہیں ایک فرمان رسول آپ کو یہ بھی ملتا ہوتا ہے، ایک حدیث کا مفہوم ملتا ہے کہ آقا کریم سے پوچھا گیا کہ اللہ نے اپنے یعنی جو مرد ہیں ان کو تو کتنے مواقع دے دیے، وہ تو اللہ کی راہ میں دین کی سربلندی کے لیے بھی بڑی محنت اور کاوش کے لیے نکلتے ہیں، لیکن عورتوں کے اوپر یہ چیزیں فرائض میں نہیں ہیں۔ یا کہہ لیں دوسری طرف آدمیوں کے لیے تو نماز با جماعت بھی فرض ہے، مسجدوں میں جا کے نماز کو ادا کریں گے، تو عورتوں کے لیے تو اس طریقے سے مسجد میں جا کے نماز با جماعت ادا کرنا فرض نہیں ہے، تو ان کا معاملہ اور طرح کا ہے۔ تو اللہ نے آدمیوں کو تو بڑے بڑے درجے مرتبے دے دیے، ان کی نماز بھی کچھ دن ایسے نہیں مہینے میں آتے یا سال میں کہ ان کی نمازیں چھوٹیں، ان کی نمازیں اور روزے بھی پورے ہوتے ہیں۔ عورتوں کے معاملات مختلف صحت کے ہوتے ہیں اور زندگی کے ہوتے ہیں، تو ان کی بات مختلف ہے۔ تو پوچھا گیا آقا کریم عورتوں کے لیے تو ایسا معاملہ، وہ درجے اور وہ مرتبے اور مقام نہیں مل رہے جو آدمیوں کو اللہ نے دے دیے، حالانکہ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے بھی سفر مردوں کے لیے وہ فرض ہے، عورتوں کا اس میں معاملہ نہیں ہے۔ تو اگر وہ جانا چاہتی ہیں اور شامل ہوتی ہیں تو وہ تو ایک اور طرح کی بات ہوتی ہے، لیکن فرض نہیں ہے ان کے اوپر۔ تو اس وجہ سے آقا کریم نے فرمایا کہ عورتوں کے لیے یہ جو سفر حج ہے یہی اس جگہ پہ کھڑا ہوتا ہے جیسے کہ یہ اللہ کے دین کی سربلندی میں محنتیں اور مشقتیں اٹھائیں گی اور وہ کوششیں کریں گی، یہ ان کے لیے حج اس درجے اور مرتبے اور مقام پہ آتا ہے، اس لیے کہ یہ آسان سفر نہیں ہے۔
یہ بہت مشکل ترین سفر ہے۔ صرف سفر کی بات نہیں ہے کہ آپ نے جہاز پہ بیٹھ کے وہاں جانا ہے، اس سفر میں پیش آنے والے واقعات بھی ہیں، پیش آنے والے معاملات بھی ہیں، ان سب کو صبر سے ادا کرنا اور صبر سے گزارنا اور خوشیوں کے ساتھ اور آسانیوں کے ساتھ گزارنا، یہ آپ کے لیے سب سے بڑا معاملہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے بتایا گیا کہ یہ مہینے جب آپ کے اوپر آ گئے تو پھر آپ کیا کریں، ان میں کوئی ایسا معاملہ نہ کریں کہ آپ کسی سے جھگڑ رہے ہوں، کسی کو برا بھلا کہہ رہے ہوں، کسی سے ناراض ہوں، کسی کو سے ناگواری کے تعلقات رکھ رہے ہوں، یہ ایسا معاملہ نہیں کرنا ہے۔ اور پھر آپ کہہ لیں کہ کوئی لڑائی جھگڑا بھی ان میں نہیں کرنا۔ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ، اللہ کا قرآن کہتا ہے جو کوئی بھلائی کی نیت سے کرے گا، یعنی کسی بھلائی کی نیت سے کسی نے کوئی معاملے کو درست کیا یا کسی کو سمجھایا یا کسی کو روکا یا کسی کا ہاتھ تھاما، تو قرآن کہتا ہے اللہ اس کو جانتا ہے، اللہ کو پتا ہے کہ آپ نے کیا کیا، اور زیادہ راہ لے لیجیے، یہ قرآن کی بات ہے۔ اب یہ ہم نے یہی سمجھا کہ زیادہ راہ صرف اور صرف مال اسباب تک محدود ہے، ایسا بھی نہیں ہے، وہ بھی زیادہ راہ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ بعض دفعہ لوگ سوچتے ہیں کہ اس سفر کی طرف چل پڑے اور وہاں لوگوں سے پوچھ کے اور لوگوں سے کہہ لیجیے حاجت ان کے آگے رکھ کے تو اپنے لیے زیادہ راہ اکٹھے کر لیں گے کہ وہاں پہ جاتے ہیں کہ ہم حج پہ آئے ہیں تو اب ہمارے پاس کوئی کہہ لیجیے کپڑا نہیں، کھانا نہیں، یہ جانے واپس جانے کے ہمارے پاس اسباب نہیں ہے، تو اب آپ ہماری مدد کریں۔ تو اس طرح کا بھی کچھ معاملہ ہوتا ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے بتایا کہ زیادہ راہ لے لیجیے، آپ اپنے سفر کو اس طریقے سے کریں کہ آپ کے وسائل، آپ کے اسباب کے پاس ہوں۔ ایسا نہیں ہے، آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ حج کس کے اوپر فرض ہے؟ جو صاحب استطاعت ہیں، جو آپ کے اسلام کے رکن آتے ہیں، جیسے کہ سب سے پہلا جو اسلام کے آپ کی توحید کی بات ہے، کلمے کی بات ہے، تو وہ کلمہ وہ تو آپ کے دل کا ارادہ ہوتا ہے، توحید آپ کی نیت اور ارادے ہوتے ہیں، ایک وہ بات ہوتی ہے۔ اس کے بعد نماز کی بات ہے جو آپ کے اوپر کہہ لیجیے ہر عاقل بالغ بوڑھے جوان اور کہہ لیجیے صحت مند کے اوپر وہ فرض ہے، سوائے جو آپ کہہ لیجیے عقل جو ہے وہ نہیں رکھتا، یا کہہ لیں کہ صحت کی حالت ایسی ہے، جو بیماری ایسی ہے، تو وہ جس میں وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا ہے، ان کا معاملہ مختلف ہے۔ اس کے علاوہ کہہ لیں کہ آپ کے لیے اوپر فرض ہے زکوٰۃ، ان کے اوپر فرض ہے، وہ جو صاحب حیثیت ہیں ان کے اوپر فرض ہے، جو صاحب حیثیت نہیں ہے ان کے اوپر زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ اسی طریقے سے روزہ بھی جو صاحب استطاعت ہیں اس وے میں، یعنی جو صحت مند ہے، جو بیمار ہیں، جو بیماروں کے لیے تو روزے کا بتایا گیا کہ تم نہ رکھو ان دنوں میں، اگلے دنوں میں پوری کر لینا، جب تم صحت مند ہوگے تو، یا مسافر ہو تو تب بھی تمہیں چھوٹ مل گئی۔ تو اسی طریقے سے جو حج ہے وہ بھی صاحب استطاعت پہ فرض ہے۔ تو صاحب استطاعت کون ہے؟ اگر صحت نہیں ہے تو صاحب استطاعت نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس زیادہ راہ نہیں ہے، جانے کے اسباب نہیں ہے، جانے کے لیے وسائل نہیں ہے، جانے کے لیے آپ کے پاس مال اسباب نہیں ہے، تو آپ کے اوپر فرض نہیں ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ کے پاس محرم نہیں ہے، آپ کے پاس یہ کہہ لیں کہ آپ کے پاس حالات آپ کی اجازت نہیں دے رہے، تو آپ کے اوپر وہ فرض نہیں ہے۔ تو جو صاحب استطاعت ہے اس کے اوپر فرض ہے۔ تو اس لیے بعض دفعہ یہ جو کر رہے ہوتے ہیں کہ وہاں سے لوگوں سے کہہ لیں کہ دستے سوال ان کے آگے دراز کریں کہ ہمیں حج کروائیں، ہمیں عمرے کروائیں، یا کہہ لیں کہ وہاں چلے جائیں تو پھر وہاں لوگوں کے آگے اپنا دامن پھیلائیں کہ اب ہمیں آپ یہ دیں، مال اسباب دیں، یہ کھانا پہننا دیں، کہ ہمارے پاس یہ نہیں ہے۔ تو ایسا آپ کو یہ آپ کے اس اسلوب کی یا اس مناسک کی خوبصورتی نہیں ہے، ایسا کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ تو قرآن نے کہا زیادہ راہ لے لیجیے۔ بتایا گیا کہ خیر الزاد التقوی، بہترین زیادہ راہ جو ہے وہ تقوی ہے۔ یہ اللہ کی قرآن نے بتایا کہ بہترین زیادہ راہ تقوی کیا ہے؟ اللہ کی محبتیں ہیں، اللہ کا ڈر ہے کہ جو چیزیں اللہ کو ناپسند ہیں وہ کام ہم نے نہیں کرنے، یہ تقوی ہے۔ اللہ جن چیزوں کے حکم دے دے ان کو لے لینا ہے، جن سے منع کر دے اس کو چھوڑ دینا ہے، اور رب کی محبت میں ہم نے قدم اٹھانے ہیں، یعنی اپنے دامن کو بچا بچا کے رکھنا ہے، اپنے دامن کو جو ناپسندیدہ معاملات ہیں ان سے بچا کے رکھیں، جن چیزوں سے منع کیا گیا اس سے بچا کے رکھیں۔ تو یہ بہترین زیادہ راہ تقوی ہے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے ڈرو مجھ سے اے عقل والو، اے عقل والو، اللہ رب العزت کا ڈر دلوں میں رکھو کہ آپ کے رب وہ وہی کہہ لیجیے، وہ سمیع بھی ہے، بصیر بھی ہے، وہ سنتا بھی ہے، وہ دیکھتا بھی ہے، وہ جانتا بھی ہے، وہ آپ کے ہر معاملے سے واقف ہے، تو اس سے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اس لیے جس چیز کا وہ حکم دے اور جو سفر کی خوبصورتی بتائے اس طریقے سے کریں، یعنی اپنی مرضیوں سے نادانیاں اکٹھی نہ کر لیں۔ اس کے بعد اللہ کے قرآن کی آیت کہتی ہے کہ کیا ہے زیادہ راہ کا معاملہ۔ اب اس کے لیے تھوڑا سا جاننے والا معاملہ ہے کہ کون سی چیز آپ نے لینی ہے۔ سب سے پہلے تو صبر کا دامن تھام کے رکھیے، اپنے پاس صبر کی بڑی سی کوانٹٹی جمع کر لیجیے۔ اب یہ آپ نے جو زیادہ راہ اکٹھا کرنا ہے
वो दरगुजर को इकट्ठा करना है, जमा करना है, एक थैले में भर के रखना है, लोगों को मुआफ करना है, लोगों से नाराज नहीं होना। बास दफा आपको बड़े वाकयात वहां पे पेश आएंगे, हो सकता है खाना लेने की लाइन में आपको कुछ ऐसे तकलीफें आए, हो सकता है वॉशरूम जाने के लिए कोई तकलीफें आए, हो सकता है नमाज अदा करने के लिए आपको जगह ना मिले या कोई जगह ना दे, या आप खड़े हों तो कोई दरमियान में घुस आए और आप उससे कह लीजिए बड़े तंग हो जाएं। ये कई मामलात आपको दरपेश आएंगे। वो दरगुजर का थैला साथ बांध लीजिए, सबर का थैला साथ बांध लीजिए, लोगों को मुआफ करने का थैला साथ बांध लीजिए, लोगों को के लिए आसानियां करने के थैले बांध लीजिए। लोगों के लिए आसानियां करनी है आपने, आसानियों के मामले आपने करने हैं। ये इतनी बात बड़ी सी प्यारी लगती होती है। टूटे हुए दिलों को कभी जोड़ कर तो देखो, टूटे हुए दिलों को कभी जोड़ कर तो देखो, नेकी ये मुख्तसिर है मगर हज से कम नहीं। ये इतने खूबसूरत से मामले हैं। आपने वो सफर आसान लोगों के लिए करने हैं, आपने लोगों को जगह देनी है। गो के आप पहले जाके बैठ गए हैं, गो के आप वहां पे खुली जगह पे थे, बाद में आने वाले दरमियान में घुस आए हैं। जहन में रखिए, जहन में रखिए, किसी को सजदा करने में आप आसानियां कर रहे हैं, आप उसके सजदे के सवाब भी ले रहे हैं। किसी को रकू करने के लिए आप आसानियां कर रहे हैं, आप सिमट रहे हैं, आप उसकी नेकी के भी अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अजर दे रहा है। तो ये ज़ादे राह जो आपने लेके जाना है, अपनी जुबान की नरमियां, अपनी जुबान की सख्तियों को कम कर दीजिए। जुबान से नाजेबा गुफ्तगू ना निकालिए, जुबान से नाजेबा कलिमात ना निकालिए, किसी को बुरा भला ना कहिए, किसी से शिकायत आगे ना रखिए, किसी को ये कह लें कि जो वहां पे तकलीफें परेशानियां जो आपको आ रही हैं, जो सख्तियां आपको पहुंच रही हैं, उनके ऊपर अल्लाह का एहसान मानिए। आपके रब ने ये सफर आपके नसीब किया। आप दुनिया का कोई सफर अगर उसकी इजाजत ना हो तो कदम उठा नहीं सकते। ये तो उसके मेहमान हैं जो उसके घर जा रहे हैं, ये तो उसकी राह के वो मुसाफिर हैं जिनके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुरान ने कहा कि इनकी इज्जतें करना, इनको इनकी तौकीर रखना, इनकी इनकी खातिर खिदमत करना। और यही तो मामला वहां पे आपको, ये आप अल्लाह के घर के मेहमान होते हो। अल्लाह के कुरान ने बताया था जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस घर को तामीर कर रहे थे, तो ये अल्लाह के कुरान ने बताया हजरत इब्राहीम और हजरत इस्माइल को कि क्या कीजिए, मेरे घर को पाक साफ कीजिए। इनके लिए, तवाफ करने वालों के लिए, एतकाफ करने वालों के लिए, रकू और सजूद करने वालों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने नबियों की ड्यूटियां लगाई। नबियों में से भी वो नबी जिनके मर्तबे और मुकाम चुने गए, जिनके मर्तबे और मुकाम सिवा थे। हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह की ड्यूटी थी, हजरत इस्माइल ज़बीउल्लाह की ड्यूटी थी कि इस घर को पाक साफ कीजिए। किन के लिए? तवाफ करने वालों के लिए, एतकाफ करने वालों के लिए, और रुकू और सजूद करने वालों के लिए। वो कौन है? वो हम और आप हैं। ये हमारे और आपके लिए, कयामत तक आने वाले मुसलमानों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने अंबिया के जरिए से उस घर को बुलंद करवाया। उस घर से आवाजें पहुंचाई गई, आवाजें दिलवाई गई, आपको पुकारा गया और फिर आपके लिए पाक साफ किया गया। आप उस घर के मेहमान बन के जा रहे हो। मेरे रब के नबी तो उस घर में हादमैन थे, वो तो हादम की ड्यूटियां दे रहे थे, वो तो पाक साफ कर रहे थे, वो तो इमारतें बना रहे थे, वो तो वहां खड़े होकर रब के हुक्म के मुताबिक निदा दे रहे थे, ऐ मेहमानों तुम आ जाओ। आप अल्लाह के घर के मेहमान बन के जा रहे हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके इस सफर को कबूल करे। और अल्लाह रब्बुल इज्जत वो सफर, एक तो थोड़ा सा जानने वाला मामला होता है, ये जिंदगी का बड़ा अहम सफर है, इसकी तैयारी करके जाइए। वहां लेके क्या जाना है और लेके क्या आना है, वहां पे लेके जो चीजें जानी है, ये ज़ादे राह जो अपने सबर के और मोहब्बतों के और आसानियों के और नरमियों के और दरगुजर के और लोगों के आगे सवाल ना फैलाने के और हाथ ना फैलाने के, ये सारे के सारे मामलात लेके जाने हैं। और लेके आना क्या है? बाज चीजें होती हैं आपको बताई जाती हैं कि दिन में 5 बार कीजिए, बाज चीजें ऐसी हैं कि हफ्ते में 1 बार कीजिए, बाज चीजें ऐसी हैं कि जिंदगी में 1 बार ही कर लीजिए तो आपके लिए वो काफी है। पैगाम, जो पैगाम वहां से आपको दे के भेजा जाना है, जो वहां से लेके आना है, सबसे पहला पैगाम है जात पात की नफी है, ये स्टेटस की नफी है, ये कह लीजिए ऊंचा नीचा होने की नफी है। ये सारे के सारे मामले
یہ انسان ایک طرح کے، یہ ایک دوسرے کے برابر ہیں، یہ ایک جیسے ہیں، ان کے لباس بھی ایک ہیں، ان کی صفیں بھی اکٹھی ہیں، یہ وہاں سے پیغام اور یہ چیزیں یہ لے کے واپس بھی آنی ہے۔ صرف اور صرف کہہ لیجئے وہاں سے جو سوغات اکٹھی کر کے لے کے آتے ہیں اور کھجور اور آب زمزم ہی نہیں ہے، جو پیغام وہاں پہ آپ کو دیا جائے گا، جو آپ کو ٹیچنگ وہاں پہ دی جاتی ہے، اور جو پورا کہہ لیجئے سفر حج کا معاملہ جو آپ کو سکھایا جاتا ہے، اپنے ساتھ کھڑے ہونے والے کا ہاتھ تھام لینا، اس کے لیے جگہ جو ہے کشادہ کر دینا، اس کے لیے آسانی کر دینا، اس کو کہہ لے کہ درگزر کر دینا، یہ معاملے کوئی تمہارے لباس کا معاملہ نہیں ہے کہ تمہارا دوسرے سے بڑھ کے ہے، کوئی تمہاری ذات کی بات نہیں ہے، کوئی رنگ نسل کی بات نہیں ہے، کوئی عربی اجمی کی بات نہیں ہے، یہ سارے سبق تمہیں یہ واپس لے کے آنے کے لیے بھی تحفے ملتے ہیں، ان کو لے کے بھی آنا ہے۔ اللہ کے گھروں سے کیسے محبتیں کرنی ہیں، اللہ کے نبی کے شان میں کیسے درود پڑھنے ہیں، کیسے وہاں پہ محبتیں نچھاور کرنی ہیں، یہ صرف وہاں تک محدود نہیں ہے، یہ واپس بھی لے کے چیزیں آنی ہیں آپ نے۔ اللہ کے قرآن نے بتایا، قرآن کی انہی آیات کو دیکھ لیجئے کہ لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں کہ تم اللہ کا فضل تلاش کرو۔ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے تم پر اپنے رب کا فضل ہے، اور اس فضل کو تلاش کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ جب تم عرفات سے لوٹو تو مشعر حرام کے پاس اللہ کا ذکر کرو، اور اس کا ذکر کرو جیسے کہ اس نے تمہیں ہدایت دی، حالانکہ تم اس سے پہلے راہ بھولے ہوئے تھے، تم بھٹکے ہوئے تھے۔ ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا اللہ، پھر تم اس جگہ سے لوٹو جس جگہ سے سب لوگ لوٹتے ہیں، تو پھر کیا کرو، واستغفروا اللہ، اللہ سے بخشش طلب کرتے رہو، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بڑا ہی بخشنے والا اور بڑا ہی مہربان ہے۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ، اللہ کا قرآن کہتا ہے جب تم یہ مناسک ادا کر چکو تو اللہ کا ذکر کرو جیسے کہ تم اپنے آبا کے ذکر کرتے تھے، او اشد ذکر، یا اس سے بھی زیادہ شدید ذکر کرو۔ آپ جانتے ہیں پہلے مکہ میں جب منڈی لگا کرتی تھی، وہ کہہ لیجیے ایسی جگہ تھی جہاں پہ سارے آس پاس والے آتے تھے اور اپنے جو چیزیں ہیں ان کو بیچا کرتے تھے۔ پہلے اللہ کے ذکر ہوتے، اس کے بعد وہ آپس میں ایک دوسرے کے تعارف ہوتے، اپنے آبا کے تذکرے کرتے تاکہ اس چیز کا بتائیں کہ وہ کون ہے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے جتنا ضروری تم یہ سمجھتے ہو اسی طریقے سے اللہ کے ذکر کرو۔ اسی آیت کو تھوڑا سا دیکھ لیجئے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں، فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ، کچھ ایسے ہیں لوگوں میں سے جو کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا، کہ اے اللہ ہمیں دنیا دے دے، وما لہ فی الآخرۃ من خلاق، ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، جن کی طلب اور جن کی خواہش صرف اور صرف دنیا پانا ہی ہے، جو صرف اور صرف کہہ لیجیے دنیا دکھانے کے لیے، ریاکاری کے لیے اور دنیا ہی حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں، ان کو دنیا تو مل جاتی ہے لیکن آخرت میں حصہ نہیں ہوتا۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ بڑی جاننے والی بات ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوب دعا، پسندیدہ دعا، اس دعا کو ورد زبان بنا لیجئے۔ اے اللہ دنیا بھی آسان فرما دے اور آخرت بھی آسان فرما دے، اللہ دنیا کی بلائیاں بھی جھولی میں ڈال دے، اللہ آخرت کے خزانوں کے دروازے بھی ہمارے لیے کھول دے، اللہ دنیا بھی آسان فرما، اللہ آخرت کی منزلیں بھی آسان فرما، اللہ دنیا بھی کامیاب کر دے، اللہ آخرت بھی کامیاب کر دے۔ جو دونوں چیزیں مانگ رہے ہیں اللہ کا قرآن بتا رہا ہے اللہ رب العزت ان کے لیے جو دونوں چیزوں کے متلاشی ہیں، اس لیے کہ دنیا بھی ان کو آسان چاہیے۔ اللہ ہم بڑے کمزور تیرے بندے ہیں، اللہ دنیا میں بھی مشقتیں نہ ڈالنا، اللہ دنیا میں بھی امتحان سے نہ گزارنا، اللہ دنیا بھی آسان کر دے۔ اس لیے وہاں جانا ہے تو صرف طالب دنیا نہ بنیے، طالب آخرت بن جائیے۔ طالب آخرت کے لیے طالب دنیا بھی آسان ہو جاتی ہے، دنیا کی طلب بھی آسان ہو جاتی ہے اور دنیا بھی آسان ہو جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہے جو طالب آخرت ہیں ان کو دنیا کی نعمتیں نہیں ملتی ہیں یا ان کی دنیا آسان نہیں ہوتی ہے، ان کی دنیا بھی اللہ رب العزت آسان کر دیتے ہیں، ان کے یہ معاملے بھی بہتر ہو جاتے ہیں۔ ہمیں
دونوں جہان کی نعمتیں اپنی جھولیوں میں بھر کے لے کے آنی ہے. ہمیں یہاں کی بھی آسانیاں چاہیے اور ہم آخرت کے بھی متلاشی ہیں اور آخرت کے بھی سوال لے کے گئے ہیں اور وہ بھی چاہنے والے ہیں. کہیں مت جائیے گا. ابھی ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم بیک. ٹیلی فون کالز اوپن ہیں. جو بات کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. آج ہم بات کر رہے ہیں سفر حج کے لیے زیادہ راہ کے اوپر کہ ہم نے جس سفر کے لیے ارادے کیے ہیں وہاں جانے کے لیے کون سے سامان ہم ساتھ لے کے جائیں گے اور پھر وہاں سے کون سے لے کے آئیں گے. یہ دونوں چیزیں ذہن میں رکھنی ہے کہ ہم نے یہاں سے ساتھ کیا لے کے جانا ہے اور وہاں سے ساتھ کیا لے کے آنا ہے. تو یہاں سے ساتھ لے کے جانے کے لیے سب سے پہلے آپ کا صبر ہے. سب سے پہلے صبر ہے. سب سے پہلے نرمی ہے. یہ چیزیں جو ہیں آپ نے درگزر ہے, معافی ہے اور اپنے آپ کو کشادہ. آپ حدیث مبارکہ بھی پڑھتے ہوتے ہو کہ جو اپنے ساتھ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے اپنی صفوں کو کشادہ رکھا کرو. جو کسی کو جگہ دے گا اللہ رب العزت عزتوں کے مقام پہ اسے جگہ دے دے گا. تو اس لیے یہ چیز اپنے ذہن میں رکھا کیجئے. اگر آج آپ کسی کے لیے آسانی کر رہے ہیں, کسی کو اپنے عبادات کے پورا کرنے میں یا ادا کرنے میں اگر آپ آسانیاں کر رہے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کو اچھی سے اچھی محفلوں میں اور عزت والی جگہوں پہ آپ کو مقام دے دے گا. تو یہ بات ہم کر رہے تھے کہ ہمیں کون سی چیزیں وہاں پہ لے کے جانی ہے اور ان کے لیے پریپیئر ہونا ہے. جھوٹ کو زبان سے نکال دیجئے, جھگڑے کو زبان سے نکال دیجئے. ذہن میں رکھیے صرف یہ چند دنوں کے لیے آپ نے یہ کام نہیں کرنا. یہ زندگی میں ایک بار فرض ہے. اس کے جتنے اسلوب لے کے جانے والے ہیں وہ بھی تاحیات آپ کے پاس رہیں اور جتنے اسلوب وہاں سے لے آنے ہیں وہ بھی تاحیات آپ کے پاس رہیں. یہ چیزیں آپ کے پاس رہیں. حج جو ہے اس سفر پہ چلے جانا اور وہ محنت کر کے آ جانا صرف یہاں تک نہیں ہے. واپس آ کے بھی جو حج ہے اس کو اپنے پاس محفوظ رکھنا. اس سفر کے جو آپ کو پیغامات دیے جاتے ہیں اور جو آپ کو ٹیچنگ دی جاتی ہے اس کو اپنے پاس محفوظ تاحیات رکھنا. اس کے لیے آپ کو کتنی یہ معاملات, اس لیے کہ اللہ رب العزت نے جو مرتبہ اور مقام حاجی کو دیا ہے وہ دیکھ لیں. ہماری تو نادانیاں ہوتی ہیں کہ ہم لوگ تو وہی کہہ لیں کہ بعض دفعہ اگر ہم دیکھیں کہ کوئی نادانی اور غفلتوں میں عمر گزار رہا تھا تو اب وہ حج کا ارادہ کرے تو ہم تو کئی اس کو محاورے بول بول کے اور کئی باتیں کہہ کے اور کئی کہہ لیجیے جملے کستے ہوئے نظر آتے ہیں جس کی بالکل بالکل اجازت نہیں ہوتی. میرے رب نے ان کو چنا ہے اور میرے رب نے ان کو اجازت دی ہے. جب کائنات کا مالک اپنے آنے پاس بلانے کے لیے اور اپنے اس گھر میں بلانے کے لیے ان کے لیے راہیں ہموار کر رہے, ہم کون ہوتے ہیں جج کرنے والے؟ ہم کون ہوتے ہیں کسی کے بارے میں اس کے پیچھے یا اگلے معاملات کو دیکھنے والے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ایک جملہ مجھے بڑا خوبصورت لگتا ہے. فرماتے ہیں بعض دفعہ بڑے ہی جن کا وہ کہہ لیں کہ جو ان کا پاسٹ تھا, جو ان کا ماضی تھا, بڑے ہی برے پاسٹ والے, بڑے ہی برے سے کہہ لیجیے ماضی والے, بڑے تابناک مستقبل والے بن کے کھڑے ہوئے. اکثر اوقات ایسا ہوا کہ پچھلے گزرے ہوئے دن نادانی اور جہالت کے تھے لیکن اللہ رب العزت نے زندگی کے اگلے ماہ و سال بڑے ہی کامیاب دے دیے اور بڑی ہی اچھی راہوں پہ قدموں کو رکھ دیا. اسی وے میں اگر ہم اپنے آپ کو بھی دیکھتے ہیں تو ایک زمانہ تھا جو غفلتوں کا زمانہ تھا, جب کہہ لیجیے قرآن اور سنت سے وہ محبتیں نہیں تھی. تو اب جو ہے اللہ رب العزت نے وہ معاملے آپ کے لیے ایسے آسان کیے کہ آپ کا وہ دور اور لگتا ہے, اب کا اور لگتا ہے. ایک کالر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی مجھے پوچھنی تھی ایک بات کہ یہ ابھی آپ بیان میں کہہ رہی ہیں نا کہ اگر آپ حج کرنے جاتے ہیں تو حج کر کے آ کے پھر اس کو سنبھالنا, یا روزے رکھتے ہیں تو پھر روزوں کو سنبھال کے رکھنا. تو پھر بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر آپ سنبھال نہیں سکتے تو اس کا مطلب ہے کہ نیکی کرنا ہی چھوڑ دیں کہ میرے سے تو سنبھالی نہیں جائے گی, میں نیکی کرتی نہیں. تو یہ تو تھوڑی مشکل سچویشن ہو سکتی ہے, آپ اس میں ذرا تھوڑی سی وضاحت کریں گی پلیز؟ جی ضرور انشاءاللہ.
جی वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बड़ी प्यारी सी बात आपने की है। ये वसवसे होते हैं जो कह लें कि आपको दिलाए जाते हैं, और ये वसवसे इस तरीके के कि आप अब वही कह लें कि अगर हज संभाल नहीं सकते तो हज ना करें, अगर आप रोजा संभाल नहीं सकते तो रोजा ना रखें, ऐसी बात नहीं है। आपको आपका रब ये जो तौफीक दे रहा है हज करने की और रोजा रखने की, ये बहुत बड़ा सा अल्लाह की तरफ से इनाम है। हमारी सिर्फ कोशिशें होती, कोशिशों से आप रूगर्दानी ना करें, कोशिशों को ना छोड़ें। इसका ये मतलब बताने का होता है, ये नहीं मतलब कि आप करें नहीं, आप करें, पर आपको जो कोशिशें हैं ये नहीं है कि आप हज करके आ गए तो अब आराम से आप सो जाएं, अब ना नमाज के वक्त उठने की जरूरत है, और ना कह लें कि जो वहां पे असलूब और आदाब दिए गए थे उनको जिंदगी में साथ लेके चलने की जरूरत है, ऐसा नहीं है। आप अपनी चीजों को यानी अपनी कोशिशों को जारी रखेंगे, मेरा रब जब कबूल हज होता है तो जैसे वही आपने हदीस मुबारक का मफहूम पढ़ा था कि लोग गुनाहों से ऐसे पाक हो जाते हैं जैसे अभी पैदा हुए हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जब वो असलूब आपके लिए दे देता है तो तब आप एक नया ये सफर ऐसा है कि आपने जो वहां पे जिंदगी में पहले गुनाह किए थे, कबूल हज वो सारे गुनाह माफ करके ये नया आपको एक कह लीजिए चैप्टर मिलता है, जिस चैप्टर को आप नए सिरे से लिखना शुरू करते हो। हज से पहले के चैप्टर और होते हैं, हज के बाद के और होते हैं, तो उनको आप नए सिरे से अगर आप फिर नादानियां ही लिखते जाएंगे और लिखवाते जाएंगे तो ये तो आपकी फिर कोशिश नहीं है। आप अपनी कोशिशों को डालिए, कोशिशें करते रहिए। रमजान गुजरने के बाद ऐसा नहीं है कि रमजान गुजर गया तो अब कह लें कि अब हमने वो ना तो सहरी में उठना है, ना हमने तहज्जुद के लिए उठना है, ना कभी कयामुल लैल करना है, और ना झूठ और गीबत को छोड़ना है। ये ऐसा मामला नहीं है। यानी ये जो आपके पास असलूब आते हैं ये आपको सजाने संवारने के लिए आते हैं, ये आपको खूबसूरत बनाने के लिए आते हैं। आप जानते हैं कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये हुर्मत वाले महीने हैं, 4 हुर्मत वाले महीने जो आपको दिए गए हैं, रजब भी, ज़िलक़अदा भी, ज़िलहिज्जा भी और मुहर्रम भी, ये 4 हुर्मत वाले महीने हैं। और ये आगे जो आपके इकट्ठे 3 आ रहे हैं, ये तो ये सारे महीने जो हैं इनमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो आपको मामलात दिए हैं उनसे केयरलेस ना बन जाइए कि हज करके आके तो केयरलेस हो गए, रोजे रखे तो केयरलेस हो गए, ऐसा मामला नहीं है। आप अपनी कोशिशें जारी रखिए, अपनी मोहब्बतें साथ डालते रहिए। इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि आप नहीं करेंगे, आप करेंगे। उस अमल की बदौलत अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके लिए आगे मामले आसान फरमा देगा। अगर आप नेग्लेक्ट करेंगे, इग्नोरेंस के साथ रहेंगे तो तब चीजें आपसे हटती हैं, नहीं तो दूर नहीं होती। अल्लाह करीम हमारी मोहब्बतों और इखलास को बढ़ाए रखे ताकि हम रमजान गुजारें तो वो भी हमारी जिंदगी को और सजा जाए, और अगर सफरे हज हमारी जिंदगी में आ जाए तो वो भी हमारी जिंदगी को और सजा संवार जाए इंशाअल्लाह। तो ये जो सफरे हज करने वाले लोग हैं उनकी बात जो मैं बताने लगी हूँ आपको, तो वही कह ले कि अल्लाह का कुरान अगर ये बात बताए और अल्लाह का कुरान अगर ये मर्तबा और मुकाम दे तो फिर क्यों वही कह ले शैतान जो मना करता है कि आप रहने ही दें, तो इसका मतलब है वो आपको बहुत बड़े से खजाने से महरूम कर रहा है। कुरान की आयत है, सूरह मायदा आपको मिलती है, सूरह मायदा का आगाज आता है और ये दूसरी आयत सूरह मायदा की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहिल्लू शआइरल्लाहि वला शहरल हराम वलल हदिया वलल कलाइदा वला आमीनल बैतल हराम यब्तगून फदलन मिर रब्बिहिम व रिज़वाना व इज़ा हललतुम फस्तादू वला यजरिमन्नकुम शनआन कौमिन अन सद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हरामी अन तअतदू व तआवनू अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनू अलल इस्मि वल उद्वान वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। बड़ी खूबसूरत जानने वाली आयत है, सूरह मायदा की सेकंड आयत है। कुरान कहता है, ए ईमान वालों, अल्लाह के निशानों की बेहुरमती न करना। ला तहिल्लु शआइरल्लाह, जो शआइरल्लाह है उनकी बेहुरमती न करना। अब शआइरल्लाह में देख लीजिए, यानी मक्का और मदीना शआइरल्लाह तो है, बैतुल्लाह शआइरल्लाह तो है ही है, सफा मरवा शआइरल्लाह तो है ही है। क्या ये अल्लाह का बंदा नहीं अल्लाह की निशानी? ये तो बहुत बड़ी अल्लाह की निशानी है। ये तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको जो पैदा किया है, ईमान वाला बंदा जो चलने लगा है, इनकी बेहुरमतियां न करना। आपने ये भी पढ़ा था कि ईमान वाला जो है उसकी इज्जतें कितनी ज्यादा हैं। एक हदीस मुबारका
بڑی پیاری آپ کو ملتی ہوتی ہے. جس طریقے سے یہ مہینہ معتبر ہے، یہ دن معتبر ہے، یہ شہر معتبر ہے، اسی طریقے سے اللہ کے بندے ایمان والے کی عزتیں معتبر ہیں. تو یہ اس طریقے سے اس کا مرتبہ اور مقام ہے. تو اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ کیا ہے، ولل خلیہ، یعنی اب یہاں پہ بے حرمتی نہ کرنا، نہ ادب والے مہینوں کی، یعنی یہ جو 4 حرمت والے مہینے ہیں ان کی بے حرمتی بھی نہ کرنا، اور نہ حرم میں قربان ہونے والے اور پٹا پہنا کے چلنے والے جانوروں کی جو کعبہ کو جا رہے ہیں، اور نہ ان لوگوں کی جو بیت اللہ کے ارادے سے اپنے رب کے فضل اور اس کی رضا جوئی کی نیت سے جا رہے ہیں، ان کی بے حرمتیاں نہ کرنا. اللہ کا قرآن کہتا ہے جو جانور پٹا ڈال کے اس رستے پہ چل پڑے، جو ہدی کے جانور ہیں، جو قربانی کے جانور ہیں، جن کو وہاں پہ قربان کیا جانا ہے، ان کی بھی بے حرمتی نہ کرے. یہ سفر ایسا سفر ہے کہ جس سفر میں چلنے والے جانوروں کی بھی بے حرمتی نہیں کرنی، تو پھر اس حاجی کا کیا مرتبہ اور مقام ہے. یہ مہمان کا مرتبہ اور مقام کیا، یہ اللہ کے مسافر، اللہ کی راہ کے مسافر کا مرتبہ اور مقام کیا. یہ تو سفر ایسا ہے جس سفر کا ارادہ کر لینا، اس کی طرف قدم اٹھا دینا، یہ آپ کے لیے نیکی کی طرف بڑھے گئے قدم ہے، نیکی کی طرف چلے گئے قدم ہے. تو اس بندے کا مرتبہ اور مقام کیا ہے جو میدان عرفات میں کھڑا ہوگا، اور میدان عرفات میں کھڑا ہو کے جب اس نے اپنی جھولی اپنے رب کے سامنے پھیلا دی عرفہ کے دن، تو اس دن کہہ لیجئے اللہ رب العزت نے مجھے اس کے اوپر اپنی رضا انڈیلنی ہے، اپنی محبتیں انڈیلنی ہے، اور اپنی مغفرتیں انڈیلنی ہے. اس کا مرتبہ اور مقام کیا ہوا. ایک کالر موجود ہے، ہم سے بات کرنے کے بعد بات کو جاری رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کے احسان. آپ بتائیے کیسی ہیں، کیا پوچھیں گے؟ جی الحمدللہ، اللہ کا کرم ہے. مجھے یہ سوال آپ سے پوچھنا تھا باجی کہ جیسے 2-3 دن کے لیے اب ہمارے جانے کا ہے، کیا کہتے ہیں یورپ میں کہ نا، تو جیسے جانے 3-4 دن رہیں گے، تو پھر وہاں کیا میں قصر پڑھوں یا میں اپنی پوری ہی نماز ادا کروں گی؟ یہ آپ مجھے یورپ بتائیے. میں جانے کی بات کر رہے ہیں کہ سفر حج کی بات کر رہے ہیں؟ جی یورپ میں جانے کی، ہالیڈیز پہ جانے کی بات کر رہے ہیں کہ جی سفر جی جی حج کی بات؟ 3-4 دن کے لیے جانا ہے جی بس. اچھا، ٹھیک ٹھیک، میں بتا دیتی انشاءاللہ. جو آپ کا ویسے ہالیڈیز ہیں جہاں پہ آپ نے مختلف جگہوں پہ جانا ہے، وہاں پہ تو آپ کی قصر نماز ہوتی ہے نا. وہاں پہ آپ اگر 4 دن کا ارادہ ہے تو ظاہر ہے قصر نماز ہوگی. وہاں پہ کچھ علماء متفق ہیں 10 دن کے اوپر، اور کچھ علماء متفق ہیں 15 دن کے اوپر، کہ اگر آپ کا 15 دن کے اندر کا ارادہ ہے، 15 دن کا ارادہ ہے آپ کا سفر کا، تو قصر نماز ادا کر سکتی ہیں. قصر نماز آپ کی ہوگی، اور یہ اللہ رب العزت کی طرف سے توشہ دیا گیا ہے. اس لیے آپ کے اگر ارادے 1 دن کے، 2 دن کے، 3 دن کے، یہ 15 دن کے ہیں، تو آپ کی قصر نماز ہو سکتی ہے. اگر ان دنوں سے بڑھ کے آپ کا ارادہ ہے اور آپ کی وہ جانا ہے، تو پھر آپ جو ہے پوری نماز ادا کریں گے انشاءاللہ. اللہ پاک آسان فرمائے. تو یہ دیکھ لیں کہ اللہ رب العزت نے حاجی کا جو مرتبہ مقام ہے، اس کی عزت کیا ہے، اس کا مرتبہ کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے. یہاں تک کہ حاجی جب حج ادا کرنے کے بعد واپس بھی گھروں میں آ جاتے ہیں، تب بھی ان کی دعائیں جو ہیں وہ 6 مہینے، کچھ آپ کی تفاسیر ملتی ہیں 6 مہینے تک ان کی دعائیں قبولیت کے درجے پہ ہوتی ہیں. جی ایک اور کالر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہیلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہاں جی باجی، آپ کے پروگرام بہت اچھے ہیں. ماشاء الحمدللہ، اللہ اللہ کا ماشاء احسان. اللہ، آپ پسند کر رہے ہیں؟ آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں. الحمدللہ، اللہ کی توفیق. میں جی پہلی کیا بار پوچھیں آپ گے؟ پروگرام میں ٹیلیفون کر رہی ہوں. جی آپ پھر بولیے، مجھے آپ کی بات کی سمجھ نہیں آئی ہے. میں پہلی بار ٹیلیفون کر رہی ہوں آپ کے پروگرام میں. الحمدللہ، اللہ کریم آپ کی محبتوں کو قبول کرے. آمین. تو یہ جو ہے نا آپ کے پروگرام بہت اچھے ہیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. الحمدللہ ہر چیز جو الحمدللہ. ہے نا، ہر بات آپ بہت اچھی طریقے سے ہم عورتوں کو اللہ کا بتاتے ہیں. اللہ کا احسان ہے. کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کی محبتیں موجود ہیں، صرف جی اس کو انہینس کرنا، اس کو موٹیویٹ کرنا، آگے بڑھانا، کہ اللہ پاک آپ کے دلوں کو اپنی محبتوں سے بہرہ کر دے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. جی آپ کچھ پوچھ رہے ہیں؟ جی تو بات ہم کر رہے تھے
کہ اللہ रब्बुल इज़्ज़त ने किस तरीके से इनका मर्तबा और मुकाम है। तो हमारे लिए बास दफा ये इस चीज में इस्लाह करनी है, जो अल्लाह के घर की तरफ सफर और इरादा कर रहे हैं उनको तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अल्हम्दुलिल्लाह उस सफर के लिए इजाजतें दे दी, कबूल कर लिया। हमने भी अपने दिलों को साफ करना है, उनको कहना है हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें, हमें भी उस सफर में अपने साथ दुआओं में याद रखें। और इस सिलसिले को इसी तरीके से मोहब्बतों के साथ, शिकायतों के साथ नहीं है, इस तरीके से सिर्फ रस्म तक इसको महदूद नहीं रखना। जैसा कि आप जानते हैं कि आपकी 2 ईदें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आपको तोहफा और इनाम मिली है, एक ईद उल फितर होती है और एक ईद उल दुहा होती है। तो ये 2 ईदें हैं, वो जो ईद उल फितर है वो 1 महीना आपकी बड़ी मोहब्बतें हैं, और मोहब्बतों के साथ आपका अल्लाह की रजा के लिए रोजे रख के जब आप आते हो तो वो आखिरी अशरा रमजान का गुजारते हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मोहब्बतें आपके ऊपर उंडेली जाती हैं और आपको ईद जो है अल्लाह की तरफ से तोहफा मिलती है। इसी तरीके से ये अल्लाह के बंदे, ये जो हाजी जो सफर जिस पे जा रहे हैं और जिस सफर पे जाके ये मामला इन्होंने अल्लाह की इबादत को करना है, और जिस तरीके से वही कह लीजिए अटे हुए बालों और थके हुए चेहरों और थके हुए कदमों के साथ ये जब मैदान अरफा में खड़े होकर झोलियां फैलाते हैं तो रब की रहमतें जो बरसती हैं। एक हदीस से मुबारक आपको मिलती है कि कबीला बनो कल्ब की भेड़ें, यानी वो ऐसा कबीला था जिनकी भेड़ों की तादाद अनगिनत थी, और वो ऐसी भेड़ें थी जिनके बाल भी बहुत ज्यादा थे। उन की भेड़ों के बालों से बढ़ के लोगों की मगफरत होती है। और वो ऐसा दिन है जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जात की मगफरत रहमतें उंडेली जाती हैं और कह लें कि लोगों के ऊपर वो फैलाई जाती हैं। ये इन हाजियों के उस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें वो ईद उल अज़हा जो है नसीब करते हैं, और वो हमें वो नसीब होती है। इसलिए ये जो अमल और ये जो सफर और ये जो मुसाफिर हैं, इन मुसाफिरों का एहतराम करना है, इनके सफर का एहतराम करना है। उस राह में चलते हुए जानवर जो पटा बांध के चल पड़े, रब के कुरान ने कहा उनको भी इज्जत देनी है, वो भी आम जानवर नहीं है, वो पटा बांध के चले हुए हैं। आप जानते हैं आका करीम ने जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हुज्जतुल विदा के मौके के ऊपर जब ऊंटों को कुर्बान किया था तो 63 ऊंट 63 ऊंट जो थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से नहर फरमाए थे, और बाकी के ऊंट जो थे वो हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने नहर फरमाए थे। तकरीबन तफसीर बताती हैं 80 ऊंटों को कुर्बान किया गया था, कुर्बानी दी गई थी। और कह लीजिए कि 63 ऊंट 63 ऊंट आका करीम ने अपने हाथ से नहर की। जिस ऊंट की तरफ हाथ बढ़ाते उसको नहर करने के लिए वो अपनी गर्दन झुका देता, वो अपना सर आगे कर देता, एक को नहर करते तो दूसरा अपनी गर्दन आगे कर देता। वो अल्लाह की राह में चले हुए हैं, वो अल्लाह की राह में कुर्बान होने के लिए आए हुए हैं, वो नबी के हाथ से नहर हो रहे हैं। तो ये मर्तबे मुकाम उन जानवरों के भी जो अल्लाह की राह के मुसाफिर बने और वो चल के जा रहे हैं, कहाँ पे जाके इनको कुर्बान होना है। तो ये इतना खूबसूरत सफर और इतने खूबसूरत मुसाफिर और ये इतना खूबसूरत सा मामला है, ये कह लें कि उनके उन अमल की वजह से ये हमें अपने जगहों पे बैठे हुए नसीब होती हैं वो ईदें, और हमारे लिए आसान होता है। अल्लाह की किताब कहती है कि क्या है, यब्तगून फज़लन मिन रब्बिहिम, यानी जो बैतुल्लाह के इरादे से अपने रब के फजल और उसकी रज़ाजोई की नीयत से जा रहे हों, उनको क्या करना, उनकी हुर्मतें रखना, उनकी इज्जतें रखना। हाँ, जब तुम इहराम उतार डालो तो शिकार खेल सकते हो। जब लोगों ने तुम्हें मस्जिद हराम से रोका था, यानी वो मामला जो बाद में हुआ, इनकी दुश्मनी तुम्हें उस बात पर आमादा ना करे कि तुम हद से गुजरो या तुम अपने मामलात उन लोगों को तंग करो या मना करो। अगर कोई आपसे बुरा सलूक करे तो इसका ये मतलब नहीं कि उसके जवाब में आप बुरा सलूक करेंगे, ऐसा नहीं है। आपको कुरान ने बताया था कि बुराइयों को नेकियों से हटाइए, नेकियों से दिफा कीजिए और नेकी के जरिए से दूर कीजिए। कुरान कहता है वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, हाईलाइट कर लीजिए इस बात को, गुनाह और ज्यादती के कामों में मुआवनत ना किया कीजिए, वहां पे मामन ना बनिए, वहां पे तामन ना किया कीजिए। लेकिन अल्लाह का कुरान कहता है कि क्या है, वत्तकुल्लाह वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, यानी गुनाह और ज्यादती में तामुन ना करना। लेकिन उससे पहले जो बात बताई जाती है वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा,
नेकी और तकवा के मामले में ताउन करना। नेकी की बात हो तो ताउन किया करो, मुआवनत किया करो, साथ चल पड़ा करो। तकवा की बात हो, अल्लाह की राह में चलने और परहेजगारी की बात हो तो मुआवन बनो, लेकिन गुनाह और ज्यादती के मामलात में मुआवन ना बना करो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, और बेशक अल्लाह बड़ा शदीद पकड़ने वाला है। मेरे रब के फैसले हैं, उसके हुक्म हैं, यानी उसके फैसले, वो जो चाहे करे, उसके हुक्म हैं। इसलिए आप जो है नेकी के मामलात में तो मुआमन बना कीजिए, लेकिन गुनाह और ज्यादती के मामलात में तामन ना किया करें। वहां पे उस तरीके से ना चलिए, उस तरीके से आगे ना आइए। ये इतना जानने वाला और डरने वाला आपके लिए मामला होता है कि कोई भी चीज वहां पे अगर कोई हो रही है जिसमें कह लें कि कोई ज्यादती हो किसी के साथ, तो वहां पे तामुन नहीं करना। कौन सी चीज? अल्लाह का कुरान कहता है इनकी इज्जतें रखिए, और इनके साथ जो इन्होंने मामलात साथ लेके जाने हैं, वही कह लें कि बड़ी खूबसूरत सी दुआएं होती हैं कि अल्लाह करीम इनके ईमान की हिफाजत फरमाना, अमले साले इनके नसीब फरमाना, अल्लाह इनको अपने हिफ्जो अमान में रखना, अल्लाह इनके कदम कदम को कबूल फरमाना। फिर वहां पे जाके उन लोगों के लिए जो है वो इसी तरीके से कि वो जो मुशक्कत आपके ऊपर गुजर रही है, वो जो सख्ती गुजर रही है, उसको अल्लाह की रहमत के साथ कबूल करना है। अपने दिल में सख्ती और गुस्सा नहीं लेके आना। अपने दिल के अंदर वो कह लें कि इस तरीके से उस सफर के ऊपर जो आपको मुशक्कत आती है, उस मुशक्कत का नहीं सोचना, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो इनाम दिया है उसका सोचना है। कुरान की ही आयत आगे देख ले, सूरह इब्राहिम की एक आयत आती है, बड़ी ही जानने वाली वो आयत आती है। अल्लाह का कुरान कहता है कि क्या हुआ था। कुरान की आयत आती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रमा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये दुआ मांगी थी कि ए अल्लाह, इस वादी गैर ज़ी ज़रा में अपनी औलाद को छोड़ के जा रहा हूँ, ताकि वो क्या करें यहाँ पे, ताकि वो यहाँ पे नमाज को कायम करें। ये सबसे बड़ी बात इसलिए कि तेरे घर को बैतिकल मुहर्रमा, ये तेरे हुर्मत वाले घर के पास इनको छोड़ के जा रहा हूँ। रब्बना लियुकीमुस्सलाता, ए रब मेरे, ताकि ये नमाज कायम करें। फजअल अफइदतम मिनन नासी तहवी इलैहिम वरज़ुकहुम मिनस समराति लअल्लहुम यशकुरून। बड़ी प्यारी सी बात है, ए रब मेरे, ताकि ये नमाज कायम करें। फजअल अफइदता, ए अल्लाह इनके दिलों को लोगों के साथ मोहब्बत करने वाला बना देना, इनके दिलों में लोगों की मोहब्बतें डाल देना, और इनको रिज्क देना, और इनको फलों से रिज्क देना, ताकि ये क्या करें, ए अल्लाह, ताकि ये तेरे शुक्रगुजार बन जाए, ये तेरा शुक्र अदा करने वाले बन जाए। वहां से कौन सी चीजें आपको मिल रही हैं? जो चीजें आपको दी जाती हैं वहां से, वो चीजें अमन है, वो चीजें मोहब्बतें हैं, वो चीजें ईमान है, ये आपको वहां से दे के भेजा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो समारात हैं, आप जानते हैं सबसे बड़े समारात कौन से होते हैं? तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, मुमकिन नहीं मिटाना नामो निशान हमारा। ये सबसे बड़ा समर है, तौहीद की अमानत आपके सीनों में है, ये वहां पे जाएंगे और बढ़ जाएगी। ये इस समर को लेके आना है, शिर्क को हटा के आना है। जो सफर वहां पे करते हैं, ये सफर देख के आइए कौन से सफर है, कैसे शिर्क को वहां से दूर करके आना है आपने, कौन से सफर आप करने के लिए जा रहे हो, वो सफर आपको क्या तरबियत कर रहा है आपकी, वो सफर आपको क्या तालीम दे रहा है। खड़े होके सबके लिए दुआ मांगनी है, अपने खाने में सबको शरीक करना है, अपनी सफ में दूसरों का हाथ पकड़ के उनको जगह देनी है, लोगों की कही गई बातों और किए गए रवैयों पे सब्र करना है। ये सफरे हज है, ये सफरे हज है, ये आसान मामला नहीं है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको ये दिया है, तो इसको इस तरीके से कीजिए कि ऐसा कामयाब सफर हो जाए कि वापस जब आप आए तो आपके पास एक बिल्कुल साफ शिफाफ सा एक पेज हो, जिसको आप नए सिरे से अल्लाह की मोहब्बतों से लिखवाना शुरू कर दें, अल्लाह की रजा से लिखना शुरू कर दें, और उसको जिस तरीके से जो आपने सीखा है उसको अपने जिंदगियों से उसको हटा दें। ये जिंदगी में एक बार फर्ज होता है, और आप जानते हैं उसके बाद के हज और उम्रे जो होते हैं, एक उम्रा जो है वो अगला उम्रा वहां तक आपके दरमियानी गुनाहों का कुफारा भी बनता है, और आपके रिस्क में इजाफे का सबब भी बनता है।
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बार बार ये सफ़र नसीब फरमाए, बार बार ये हज और उम्रे करने नसीब फरमाए, और जो टीचिंग वहाँ पे हमें दी जाती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस तालीम से हमें बहरावर कर दे, जो हज के सफ़र की तालीम है और जो हमें वहाँ से पैगाम दे के भेजा जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पैगाम से हमें बहरावर रखे और उस पैगाम से हमारी आइंदा ज़िंदगी को भी खूबसूरत और रोशन बना दे, और इस सफ़र को हमारे लिए कामयाबी की ज़मानत बना दे। और अल्लाह करीम हमारे लिए ये बार बार हमारी ज़िंदगियों में ये सफ़र नसीब करे, उम्रे के भी और हज के भी। दुआओं में याद रखिएगा मुझे और मेरी फैमिली और इस्लाम चैनल वालों को। फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।